बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। तमाम तारीफ़ रब की और अरबा दुरूद इमामुल अंबिया खातिमुन नबीय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे पाकिस्तानियों, कल पारा चिनारी वफ्द किया MWM सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल MNA साहिबान खान साहब का और अली अमीन गंडापुर चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा का मैसेज लेके गए ताकि ये आवाज़ बने दोनों फरीकैन की। ये कोई जरगा नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ ताज़ियत के लिए और वहाँ पे उनके मसाइल को सुनने के बाद वो क्योंकि सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की है तो उस हवाले से आज चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा से 1.5 घंटा तफसीलन मुलाकात और गुफ्तगू हुई कुरम एजेंसी के हवाले से, कुरम डिस्ट्रिक्ट के हवाले से। तो अभी मेरी रिक्वेस्ट है कि राजा नासिर साहब इसको डिटेल में आपके सामने MWM के पॉइंट ऑफ व्यू से और इस वक्त के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके सामने तफसीलन गुफ्तगू को शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि सब जानते हैं कि जो कुरम एजेंसी में ये वाक़या हुआ था इंतहाई दर्दनाक था और ये नहीं होना चाहिए था और इसको रोका भी जा सकता था। हम सब यहाँ से गए इस दर्द को लेकर कि हम वहाँ के लोगों के दुख दर्द में शरीक हों। हम दोनों फ्रीकैन की तरफ गए, दोनों ने हमसे मोहब्बत का इज़हार किया, दोनों ने अमन का मुतालबा किया, अमन चाहने की बात की। हम मुशायरा भी गए, हम मरकज़ में मस्जिद में भी गए, सबसे मिले। तो हमने उनसे कहा कि हम आपकी आवाज़ बनेंगे, आपके तर्जुमान बनेंगे, आपके जो मुतालबात हैं, जो आपके मसाइल हैं, हम जाके वज़ीर आला साहब से डिस्कस करेंगे। लिहाजा आज हम सारे फिर मिले उनसे और उनके साथ बातचीत की और उन्होंने तकरीबन जो जो बातें लोगों ने कही उनसे एग्री किया है। जिरगा चाहिए, जिरगा बन जाएगा, सारे सबको बुलाया जाएगा। इसी तरह से उन्होंने ये भी कहा कि हम जल्दी फैसला करेंगे। फिर शोहदा के हवाले से बातचीत होगी और जख्मियों के हवाले से कंपनसेट करने के हवाले से उनसे बात हुई है, इससे भी उन्होंने एग्री किया। और ये कोशिश यही है कि ये जो बरादरी भाईचारा रवाज पाए और हम इकट्ठे रहें। दुश्मन इससे खुश होता है। मुझे यकीन है कि रसूल पाक की रूह भी नाराज़ हुई होगी, औलिया अल्लाह और शोहदा की रूह भी नाराज़ हुई होंगी कि किस तरह से हम लोग रहते हैं और इतना बड़ा नुकसान हो जाता है। इंशाअल्लाह हम इसमें साथ हैं वहाँ के लोगों के, उनकी आवाज़ बनेंगे और उनके साथ थे हैं और इंशाअल्लाह उनके साथ रहेंगे यूनिटी की खातिर और अमन की खातिर इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मैं सबसे पहले एक बात वाज़ह कर दूँ कि मोहतरम इमरान खान साहब और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब के साथ मुशावरत के बाद मेरे भाई शहरियार अफरीदी साहब की खुसूसी जो एफ़र्ट थी और इस हवाले से इन्होंने बहुत किरदार अदा किया और मैं समझता हूँ बल्कि लीड किया, टू बी वेरी ऑनेस्ट। हम तमाम लोग वहाँ पर गए। हमारे ऑनरेबल मौलाना नसीम शाह साहब थे, हमारे यूसुफ साहब थे, हमारे आपके लोकल इलाका के जो MNA हमीद साहब, वो आपकी आवाज़ बने। आज CM KPK से 1.5 घंटा के करीब मुलाकात हुई। हमने आपसे कल वादा किया था कि हम आपके नुमाइंदे के तौर पर आपकी आवाज़ बुलंद करेंगे। आपकी आवाज़ बुलंद की गई। आपके तहफ़्फ़ुज़ात, आपकी तमाम चीज़ें, आपकी जो जो रिक्वायरमेंट्स थी, जो मुतालबात थे, वो सब के सब तफसीलन CM साहब के सामने रखे गए। और मैं बहुत खुश हूँ कि CM साहब का जो उसके ऊपर रद्द-ए-अमल था वो बहुत पॉजिटिव था और इंशाअल्लाह आपके जितने भी जायज़ मुतालबात हैं, जो चीज़ें हैं, वो विद इन डेज़ इंशाअल्लाह कंप्लीट होंगी। इट विल नॉट टेक लॉन्ग कि कोई मंथ्स की बात हो या ज़्यादा वक्त लगे। तो मैं एक मरतबा फिर वफ़द के तमाम साथियों का, काबरीन का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और सबसे पहले आप तमाम लोगों का कि आपने ये मौका दिया कि हम आपके पास आएँ, आप हमें अपनी बात बताएं, हम पर एतबार करें और हमने उस एतबार के ऊपर पूरा उतरते हुए आज आपकी तमाम गुजारिशात रख दी। और उसके बाद मैं CM KPK का मशकूर हूँ कि उन्होंने तसल्ली से तमाम बातें सुनी और हम सब दुआगो हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इमरान खान साहब को, जिनकी बड़ी वाज़ेह हिदायत थी कि वहाँ पर अमन बहाल रहना चाहिए, अल्लाह ताला उनको उम्र खिज़र अता करे कि उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया, उनकी डायरेक्शन पे सब कुछ हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम साथियों का हामी नासिर, बहुत शुक्रिया जी। जी मैं ख़ास तौर पर बड़ा चिनार के अवाम का बहुत ही शुक्रिया अदा करता हूँ कि हम कल गए और हमारी तवक्कुआत से ज़्यादा वहाँ के अवाम की तरफ से जो इस्तकबाल किया गया और हमें जो मोहब्बत मिली वहाँ से, और लोग चाहते हैं वहाँ के अवाम के हमें अमन मिल जाए और हमारे दरमियान मोहब्बत की फ़िज़ा कायम हो। तो यही पैगाम
ہم لے کے آئے تھے آج وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کے پاس. ان کے ساتھ تفصیلی ملاقات ہوئی اور جو تجویز وہاں ہم نے اخذ کی تھی وہ ان کے سامنے پیش کیا اور سب پر علی امین گنڈاپور صاحب نے ہمارے ساتھ اتفاق کیا اور انشاءاللہ اس مسئلے کا دیر پا حل نکل آئے گا اور پڑا چنار ایک دفعہ پھر امن کا گہوارہ انشاءاللہ تعالی بن جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں سب سے پہلے پارا چنار کے عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں دونوں فریقین کا کہ اس نے جس طریقے سے ہماری عزت افزائی کی اور ہمارے استقبال کیا. تو ہماری اس نے جو تجاویز دیے وہ تجاویز ہم نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ساتھ پیش کیے. اس نے ہمیں کافی 1.5 گھنٹہ ٹائم دیا. اس نے انشاءاللہ کافی امید دیا کہ یہ دنوں کا مسئلہ ہے, انشاءاللہ مہینے بھی نہیں گزر جائیں گے. یہ امن ہماری گارنٹی ہے, ہماری صوبے کی حکومت ہے اور ہمارے خان کی یہ خواہش ہے کہ پورے پاکستان میں امن ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم عمران خان صاحب کی ریکمنڈیشن پر اور جناب شہریار خان آفریدی کے انیشیٹو کی بنیاد کے اوپر اور ایک جوائنٹ وینچر مجلس اتحاد المسلمین سنی اتحاد کونسل اپنے سربراہ کی قیادت میں اور اسی طریقے سے ہمارے علاقے کے ایم این اے جناب حمید حسین صاحب اور سب سے زیادہ ماشاءاللہ ہمارے ساتھ جو اہل سنت مشران نے رول پلے کیا, بالخصوص نسیم حسن شاہ صاحب نے اور یوسف صاحب نے. اس کی بنیاد پہ ہم جب وہاں گئے تو ہمارے لیے حیرت انگیز یہ تھا کہ جس طریقے سے وہاں عوام نے استقبال کیا, ان کے دل کی آواز تھی کہ وہ اپنے مسائل کو بھی مستقل بنیاد پہ حل کرنا چاہتے ہیں اور وہاں پر یونٹی کریٹ کرنا چاہتے ہیں, پارا چنار کو امن کا گہوارہ بنانا چاہتے ہیں. ہم نے ان کی باتیں ود ریکمنڈیشن ود سجیشنز سن کے حسب وعدہ آج وزیر اعلیٰ کے ساتھ تفصیلی ملاقات کر کے ان کو شیئر کی ہیں. اور اہم بات یہ ہے کہ انہوں نے ان کے ساتھ نہ صرف یہ کہ اصولی اتفاق کیا ہے بلکہ فوری طور پہ اس کو میکنائز کرنے کا اور چیزوں کو شروع کرنے کا اعلان بھی کیا ہے. اور انشاءاللہ ہم توقع رکھتے ہیں کہ ان کے زخموں پر مرہم بھی رکھا جائے گا اور انشاءاللہ تعالی امن اور سلامتی کا یہ سفر اسی وحدت کے ساتھ آگے بڑھے گا. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے حق اور امن کی دائی عمران خان اور اس کے ساتھ چیئرمین ہمارے MWM کے راجہ ناصر عباس صاحب, سنی اتحاد کونسل کی چیئرمین حامد رضا صاحب اور ہمارے مین جو کنوینر تھے شہریار آفریدی صاحب, ساتھ یوسف خان صاحب, نسیم علی شاہ صاحب, میں ان سب کا مشکور ہوں کہ یہ ان کے تعاون سے جو کچھ آج ہم نے حاصل کیا ہے یہ ان کے تعاون سے ہوا ہے. باقی ڈیٹیل انہوں نے بتا دیا ہے. انشاءاللہ جو بھی ہمارے مطالبات ہیں, جو بھی ہمارے رکاوٹ ہیں, انشاءاللہ رکاوٹیں انہوں نے دور کر دی ہیں اور بہت جلد انشاءاللہ آپ لوگ خوشخبری سنیں گے اور ان کے تعاون سے ہم سارے جتنی بھی مشکلات ہیں وہ حل ہو جائیں گی. میں ایک دفعہ پھر ان کا مشکور ہوں پوری گروپ کا, اور ان کا تعاون رہے گا تو انشاءاللہ ہم بہت جلد دنوں میں انشاءاللہ سارے معاملات حل کر لیں گے. شکریہ. سب سے مثبت چیز وہ ہے کہ پارلیمان کا یہ وفد عمران خان, سنی اتحاد کونسل, MWM, یہ کیا مقصد تھا؟ امن. اللہ اس ملک کو امن نصیب کرے. میں پشتوں میں اپنے پشتون بھائیوں کے لیے میسیج کرم ڈسٹرکٹ کرم کے جو باسی ہیں امام شانو امام رانو خورانو زوانانو پرون دا وفد تاسو له درغله د جرګانو د تاسو په غم کې شریک دنو تاسو حالات نسان خبرون وو ویلې چې دا خان صاحب او د چیف منسٹر علی امین گنڈاپور صاحب خواہش ہو چې تاسو لاړ شو تعزیتم وکړو مسائل نزان خبر کو نو زه د MWM د سنی اتحاد کونسل د یوسف خان د بنو MNA صاحب مولانا نسیم علی شاہ صاحب شکریہ ادا کوم او تاسو لدایم چې نن یو نیمه ګنټه چیف منسٹر صاحب سره ملاقات وو تاسو څوره جایز مطالبات دي شهدا بیماران زخمیان چې کوم دي دین علاوه د تاسو مسائل حل دائمی مسائل حل وباستن چې د پارا چنار کورم ډسټریکټ امن ګوارا جوړ شي د سلسله کې مونږ نو سره ملاو شو ان شاء الله کېدو یقین مو الله نه دا د تورې تیرې به الله ختمي مو الله یو موټی جوړي الله مو ایمان سلامت لرا پاکستان ډسټریکټ کورم ټولنا سرا عمران خان زندہ باد اور پائندہ باد.